अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाजिर हैं हम अपनी दूसरी वीडियो में कि ईद मिलादुन्नबी किस तरीके से मनाना जायज़ है और किस तरीके से हम लोगों को मनाना चाहिए और किस अभी तरीके तुम से फरमाओ ईद कि मिलादुन्नबी अल्लाह के फजल पर साबित है कि और जायज़ उसकी है या नहीं। रहमत पर ही चाहिए कि लोग आप खुशी देखें इस वीडियो मनाएं। को। तो अब अल्लाह के फजल पे और उसकी रहमत पे फरहत का इजहार करना, फल यफराहू, तो ये जो फरा है, ये जो खुशी का इजहार है, ये अल्लाह के फजल पे और उसकी रहमत पे होना चाहिए। अब आप खुद गौर कर लें कि कायनात में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर रहमत कौन सी? खुदा ने फरमाया रहमत पर खुशी करो। बेशक तो दुनिया की सबसे बड़ी रहमत खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है, यानी जिनको खुदा फरमाता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमने आपको सारे जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। तो इस रहमत से बढ़कर तो रहमत ना कायनात में हुई, ना होगी, ना है। एक बात। दूसरी बात, फरमाया अल्लाह के फजल पर खुशी करो। कोई भी नहीं। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का वो फ़ज़ल है कि जिसे खुद खुदा फरमाता है लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, बेशक अल्लाह ने फ़ज़ल किया मोमिनों पर। मन्नल्लाह, अल्लाह ने एहसान किया, अल्लाह ने फ़ज़ल किया मोमिनों पर जब उनमें एक रसूल को मबऊस फरमाया। तो इसका मतलब ये हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का सबसे बड़ा फ़ज़ल भी है, अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत भी है, और अल्लाह के फ़ज़ल और रहमत पर खुशी मनाने का खुदा ने हुक्म दिया है। तो हम जो खुशी मनाते हैं ये इसी आयत मुबारका के जो सरी अल्फाज हैं और जो उसकी इबारत नस से साबित हुक्म है, हम उसके ऊपर अमल कर रहे होते हैं कि खुदा के फ़ज़ल और रहमत पे हम खुशी मनाते हैं। ये एक इसके पहलू के एतबार से। दूसरी, बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, और अपने रब की नेमत का खूब चर्चा करो। अब नेमत का चर्चा करने में जो मामूली से मामूली चीज़ें हैं ना, वो क्या आती हैं कि अगर मैंने अच्छा लिबास पहना हुआ है, खुदा ने मुझे अगर पैसे दिए हैं कि मैं अच्छा लिबास पहन सकता हूँ, तो हदीस में फ़रमाया कि अच्छा लिबास पहनो, यानी तुम्हें अगर अल्लाह ने पैसे दिए हैं, माल दिया है, तो अच्छा लिबास पहनो ताकि अल्लाह की नेमत का इजहार हो कि तुम पर खुदा की नेमत है। तो जब ये लिबास हो गया और इस तरह के मुताल्लिकात हो गए जो बड़े मामूली मामूली से हैं, जब उनमें अल्लाह की नेमत के इजहार का हुक्म है, तो वो नेमत कि ला व रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला इनसे मिला, बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की, और देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की, और है खलीलुल्लाह को हाजत रसूलुल्लाह की, और वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ। तो जो कायनात की सबसे बड़ी नेमत है और जो कायनात की सबसे अजीम नेमत है, तो अब बताइए कि क्या उस नेमत का चर्चा और उस नेमत का तज़किरा और उस नेमत की याद ना की जाए? यकीनी तौर पे की जाएगी। ये एक दूसरे एतबार से। तीसरे एतबार से अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, और लोगों को अल्लाह के ख़ास दिन याद कराया करो। ये आयत मुबारका, और लोगों को अल्लाह के ख़ास दिन याद कराया करो। अब ये अल्लाह के ख़ास दिन कौन से हैं? ये आयत मुबारका है। आप 100 तफसीरें खोल लें और उन 100 तफसीरों का मुताला कर लें, उन सब के अंदर एक मुश्तरका बात लिखी होगी कि अल्लाह के ख़ास दिन दो तरह के हैं। या तो वो दिन है कि जिसमें अल्लाह का अज़ाब आया, और या वो दिन है कि जिसमें खुदा का ख़ास फ़ज़ल आया। या तो अल्लाह ताला ने नेमतें अता की, और या अल्लाह ताला ने किसी कौम को हलाक कर दिया। ये दोनों तरह के ख़ास अय्याम हैं। एक ख़ास अय्याम है वईद के, और एक ख़ास अय्याम है नेमत के, रहमत के, करम के, फ़ज़ल के, इनायत के, बरकत के। तो अब आप देख लें कि जब वो दिन कि जिस दिन को ख़ास तौर पे याद करने और याद करवाने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, तो क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत का दिन है, क्या ये अल्लाह के ख़ास अय्याम में से नहीं? बिल्कुल है। और क्या ये अल्लाह का ख़ासुल ख़ास दिन नहीं है? बिल्कुल। ये क्यों ना हो कि जब विलादत आदम का दिन जुम्मा ये ख़ास दिन है, ये नबी पाक इस्लाम ने फरमाया, और विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन पीर ख़ास दिन है, ये ख़ुद सरकार ने फरमाया, तभी उस दिन रोज़ा रखा। अच्छा, फिर
حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دن کے اعتبار سے فرمایا کہ اس دن سلام جس دن میں پیدا ہوا۔ حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا کہ ان پر سلام اس دن جس دن وہ پیدا ہوئے۔ تو یہ جو یوم کے ساتھ جوڑ کر بیان کیا ہے ولادت کے دن کو، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایام اللہ یہ ہیں، اور ایام اللہ میں اعلیٰ ترین ایام یہ ہیں، تو لہذا جو اللہ کے خاص ایام ہیں انہیں یاد کروانے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور یہ اسی یاد کی ایک اعلیٰ صورت ہے کہ ہم اس دن کو یاد کر رہے ہوتے ہیں اور ہم اس دن کو منا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک اس اعتبار سے ایک تسلسل ہے۔ اسی طرح پھر جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرنا ہے کہ جیسے قرآن پاک کے اندر ایک جگہ نہیں ہے 10 جگہ، جیسے فرمایا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اے بنی اسرائیل یاد کرو میری وہ نعمت جو میں نے تم پر کی۔ تو کیا مسلمانوں کو یہ حکم نہیں ہوگا کہ اے مسلمانوں یاد کرو میری وہ نعمت جو میں نے تم پر کی؟ بنی اسرائیل کو یہ حکم ہے تو ہمیں بھی تو یہی حکم ہوگا نا کہ اے مومنو تم یاد کرو میری وہ نعمت جو میں نے تم پر کی۔ اور وہ جو میں نے تم پر نعمت کی وہ کیا ہے؟ وہ خود خدا ہی فرما رہا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہ اللہ نے یہ نعمت کی ہے کہ ان میں اپنا رسول بھیج دیا ہے۔ تو اسی طرح پھر وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، کہ اے مسلمانوں اے مومنوں اللہ کی جو تم پر نعمت ہے اس کو یاد کرو۔ اچھا اب یہاں پر نعمت بھی کون سی ہے، اس کو اگر تھوڑا سا آپ ڈیٹیل سے دیکھ لے، اب پوری آیت کو سن لے، اس کے بعد ہر بندہ بغیر کسی یعنی کہ خارجی تاثر کے اس آیت کے اوپر غور کر لے کہ یہ نعمت کون سی مراد ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا۔ فرمایا اے مومنو اے لوگو اپنے اوپر اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے تو اللہ نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا، پھر تم اس کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے، اور تم جہنم کے گڑھے کے کنارے پر تھے تو خدا نے تمہیں بچا لیا۔ تو اب یہ جو دشمن دوست بنے تھے اور جو پرائے اپنے ہو گئے تھے اور جو لڑائیاں ختم ہوئی تھیں بے شک، اور جو 100 سال کی جنگیں اختتام کو پہنچی تھی، اور وہ جو جہنم کے گڑھے کے کنارے کھڑے تھے اور جو شرک میں ڈوبے ہوئے تھے اور جو کفر کے اندر تیر رہے تھے اور جو خانہ کعبہ میں بت رکھ کے پوج رہے تھے، ان سب کو جہنم کے گڑھے سے بچانے والا کون؟ وہی خدا کی نعمت ہے، وہی وَاذْكُرُوا نعمت اللہ ہے، وہی اللہ کا احسان ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارک ہے، آپ نے اس کو بڑے خوبصورت انداز کے اندر بیان فرمایا کہ اے لوگوں میری اور تمہاری مثال یہ ہے کہ جیسے پتنگے ہوتے ہیں جو آگ میں چھلانگ مارتے ہیں نا، جو پروانے ہوتے ہیں، تو فرمایا کہ تمہاری مثال ان جیسی ہے کہ تم چھلانگیں مار رہے ہو جہنم میں، وَأَنَا آخِذُكُمْ بِحُجَزِكُمْ عَنِ النَّارِ، بے شک، اور میں تمہیں پیچھے سے پکڑ پکڑ کے جہنم سے بچا رہا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو یہ جو كُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، جہنم کے گڑھے کے کنارے پر ہو، تو اللہ نے تمہیں بچا لیا کس کے ذریعے؟ وہ بچایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے۔ تو یہ جو اللہ کی نعمت کو یاد کرنے کا حکم ہے، اگر اس کا مصداق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نہیں ماشاءاللہ۔ تو پھر شاید دوسری کوئی شے اس کا حق